बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे महंगाई के बाउंसर्स, मजमूई शरह 15% से तजावुज कर गई। घी, एलपीजी, दूध, दही, गर्म मसालों की कीमतें बढ़ गई। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट जारी, सिर्फ 3 रोज में ब्रायलर गोश्त की कीमतों में 37 रुपए इजाफा हुआ। इदारे शुमारियात के मुताबिक रवां हफ्ते 19 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ। ब्रायलर मुर्गी की कीमत 25 रुपए 95 पैसे फी किलो बढ़ गई। घी 16 रुपए किलो महंगा हुआ। घी के 2.5 किलो डब्बे की कीमत में 38 रुपए 56 पैसे इजाफा हुआ। एलपीजी घरेलू सिलेंडर के निर्ख 217 रुपए 57 पैसे बढ़ गए। सिलेंडर की कीमत 2523 रुपए तक पहुँच गई। बच्चों का खुश्क दूध, गरम मसाले के लवाजमात, दही, दूध, चाय की पत्ती और मटन की कीमत में भी इजाफे का रुझान रहा। इदारे शुमारियात के मुताबिक टमाटर, अंडे, लहसुन, दालें, चीनी और प्याज की कीमतों में कमी हुई। पेट्रोल के निर्ख कम होने से भी अवाम को रिलीफ मिला। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक्स एसोसिएशन का हुकूमत से मराहत का मुतालिबा। चेयरमैन पीमा मोहम्मद फारूक नसीम का कहना है कि अफगान ट्रेड के नाम पर स्मगलिंग का रास्ता रोका जाए। खाम माल पर ड्यूटी में कमी, छोटे इन्वेस्टर्स के लिए आसान शराइत पर कर्ज और डीलर्स के लिए टैक्स एमनेस्टी स्कीम बेहतर करने का मुतालिबा किया गया। एसोसिएशन के अहदेदारों ने कहा कि 350 अरब हजम की इंडस्ट्री 125 अरब से ज़ायद टैक्स देती है, लेकिन बदले में कोई सहूलत मुयस्सर नहीं। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चर एसोसिएशन ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात और मुतालबात हुकूमत के सामने रख दिए। चेयरमैन पीमा मोहम्मद फारूक नसीम, सीईओ वेज एंड सिंगर हारून ए खान, तसव्वुर हनीफ और TCL से मिस नेमन यंग ने प्रेस ब्रीफिंग में शिरकत की। चेयरमैन पीमा मोहम्मद फारूक नसीम ने कहा कि वो मुकामी सनत के फरोग के लिए इक़दाम कर रहे हैं और हुकूमत अफगान ट्रेड के नाम पर स्मगलिंग का रास्ता रोके। वो चीज़ें जो पाकिस्तान में बनती हैं उनको प्रोटेक्ट किया जाए, अफगानिस्तान ट्रांजिट ट्रेड को बैन किया जाए उन चीज़ों से कि वो चीज़ें उस ट्रेड लिस्ट में शामिल ना हो। चेयरमैन पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चर एसोसिएशन मोहम्मद फारूक नसीम का मजीद कहना था कि एक्सपोर्ट की मराहत में सेल्स चैनल्स को शामिल किया जाए। गुज़श्ता 40 माह से होल्ड कंपनियों के लिए टैक्स रिफंड का इजरा भी किया जाए। फारूक नसीम ने अंडर इनवाइसिंग खत्म करने के लिए इक़दाम का भी मुतालबा किया। सारे टैक्स देने के भी बावजूद हमारी इस बात पर वो ध्यान नहीं दिया जाता कि टैक्स चोरी का रास्ता रोका जाए, इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट किया जाए ताकि इलीगल ग्रे चैनल्स शुड नॉट बी अकोमोडेटेड। मोहम्मद फारूक नसीम ने छोटे इन्वेस्टर्स को आसान शरत पर कर्ज देने और डीलर्स के लिए टैक्स एमनेस्टी स्कीम बेहतर करने का भी मुतालबा किया। मैं हुकूमत को ये मैसेज देना चाहूँगा पीमा के हवाले से कि एमनेस्टी स्कीम को एक ब्रॉड एमनेस्टी स्कीम को लाया जाए ताकि वाइटनिंग का सिलसिला जो कि मार्केट के डीलर्स के लिए, मार्केट के जो माल मार्केट में पड़ा हुआ है, जो ट्रांजैक्शंस मार्केट में हैं, उनको आसानी हो सके। सीईओ सिंगर एंड वेज ग्रुप हारून अली खान का कहना था कि इलेक्ट्रॉनिक्स होम अप्लायंसेज इंडस्ट्री का हुजम 350 अरब रुपए है। हुकूमत को बराह रास्त बिलावास्ता 125 अरब रुपए से जायद का टैक्स दे रही है और उसके बदले में कोई सहूलत मैसर नहीं। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चर एसोसिएशन की जानिब से कहा गया कि हुकूमत मुकामी इंडस्ट्री को मराद दे तो कोई वजह नहीं कि पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक्स मसनूआत दरामद करने की बजाय बरामद करने वाला मुल्क बन सके। कैमरा अली रामे, सिटी 42। हायर एजुकेशन कमीशन का तलबा को बड़ा रिलीफ। MPhil और PhD तलबा पर माइग्रेशन सर्टिफिकेट की शर्त ख़त्म करने के अहकाम जारी कर दिए। HEC ने तलबा को बड़ा रिलीफ दे दिया है। कमीशन ने यूनिवर्सिटियों में ज़ेरे तालीम MPhil और PhD तलबा पर माइग्रेशन सर्टिफिकेट की शर्त ख़त्म कर दी है। MPhil और PhD तलबा दूसरी यूनिवर्सिटी में तबादला कराने के लिए NOC नहीं लेंगे। HEC ने यूनिवर्सिटीज़ को NOC मांगने से रोक दिया है। MPhil और PhD तलबा पर दूसरी यूनिवर्सिटियों में तबादलों के लिए NOC लेने की शर्त थी। हायर एजुकेशन कमीशन ने NOC ख़त्म करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। महकमा एक्साइज की शहरियों पर मजीद बोझ डालने की तैयारियां। गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की नंबर प्लेट्स की कीमतें 50% बढ़ाने के लिए मुतल्लिका इदारों से तजावीज़ मांग ली गई। नंबर प्लेट्स बनाने वाली कंपनी ने मार्केट में मटेरियल्स के रेट्स में इजाफे के बाईस कीमतों में 50% इजाफे का मुतालबा किया था, जिसके बाद महकमा एक्साइज ने रेट्स के हवाले से UET, नेस्पाक समेत 5 अदारों से रेट्स के मुतालिक तजावीज़ मांगी हैं। तजावीज़ मौसूल होने के बाद प्लेट्स की कीमतों में इजाफे की समरी हुकूमत को भिजवाई जाएगी। नंबर प्लेट्स की कीमतों में इजाफे का हतमी फैसला हुकूमत करेगी। गाड़ियों की प्लेट्स की मद में अभी 1500 जबकि मोटरसाइकिलों की फीस की मद में 1000 रुपए फीस वसूल की जा रही है। गुज़िश्ता साल भी नंबर प्लेट्स की कीमतों में 25% इजाफा किया गया था, जिसकी वजह से रेट्स बढ़े हैं।
शहर में करोड़ों रुपए के सोलर सिस्टम लगाने के बावजूद सैकड़ों सारिफीन सस्ती बिजली से मुस्तफीद ना हो सके। रेवेन्यू डिपार्टमेंट की जानिब से नेट मीटर्स का MCO फीड ना होने की वजह से सारिफीन यूनिट्स एक्सपोर्ट नहीं कर सके। लेस्को में करोड़ों रुपए के सोलर सिस्टम लगाने के बावजूद सैकड़ों सार्फिन बिजली फरोख्त नहीं कर सके हैं। जराये ने बताया है कि कंपनी के रेवेन्यू डिपार्टमेंट की नाअहली की वजह से सार्फिन बिजली बनाकर फरोख्त नहीं कर सके। रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने नेट मीटर्स की तनसीब के बाद कनेक्शंस के MCOs को फीड नहीं किया। MCOs फीड ना होने की वजह से सोलर सिस्टम की बिजली एक्सपोर्ट नहीं की जा सकी। यूनिट्स एक्सपोर्ट ना होने की वजह से सार्फिन को सस्ती बिजली की पैदावार करने का फायदा नहीं हुआ। लेस्को में अब तक 6000 से ज्यादा सार्फिन ने नेट मीटर कनेक्शन ले रखे हैं। वजारत पावर डिवीजन के दबाव पर मीटर्स लगा दिए गए, लेकिन रिकॉर्ड को मुरतब नहीं किया जा सका। एहतसाब अदालत में शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ 3 रेफरेंसेस की समाअत। शहबाज शरीफ ने रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस में बरियत की दरख्वास्त दायर कर दी। हमजा शहबाज का तहरीक अदम एतमाद पर वाज़े मौक़िफ़ से गुरेज। एहतसाब अदालत में मनी लॉन्ड्रिंग, आशियाना और रमजान शुगर मिल्स रेफरेंसेस पर समाअत हुई। नासाज तबीयत के बाइस शहबाज शरीफ पेश न हुए। हमजा शहबाज ने हाजिर मुकम्मल कराई। अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में 3 और आशियाना में 2 गवाहों के बयानात कलम बंद किए। रमजान शुगर मिल्स में शहबाज शरीफ ने वकला की वसातत से बरियत की दरख्वास्त दायर कर दी। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हमजा शहबाज ने तहरीक अदम एतमाद पर वाज़े मौक़िफ़ से ग्रेज किया और कहा कि वक्त आने पर सब बातें खोलेंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मुल्क पाकिस्तान के लिए बेहतर फरमाएंगे। वक्त से पहले सारी बातें खोलना मुनासिब नहीं। अदालत ने 11 मार्च को मनी लॉन्ड्रिंग और आशियाना में मजीद गवाहों को तलब कर लिया, जबकि रमजान शुगर मिल्स में शहबाज शरीफ की बरियत की दरख्वास्त पर नैब से जवाब तलब कर लिया। कैमरा टीम के हमरा जमालुद्दीन जमाली, सिटी 42। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही ने तबलीगी इज्तिमा का दौरा किया। तबलीगी मरकज़ में 1 घंटे से ज़ायद रहे और मगरिब की नमाज भी वहीं अदा की। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही और सूबाई वज़ीर मादनियात हाफिज़ अम्मार यासिर ने रायवंड तबलीगी मरकज़ में अमीर तबलीगी जमात मौलाना नज़रुर रहमान, मौलाना इब्राहीम और मौलाना फ़ारूक से मुलाकात की। इस मौके पर उनके साहबजादे रासिख इलाही, पोते सुफियान ज़हूर इलाही और उस्मान ज़हूर इलाही समेत तबलीगी रहनुमा इम्तियाज़ गनी और नईम भट्ट भी उनके हमरा थे। मौलाना नज़रुर रहमान ने चौधरी परवेज इलाही से कहा कि आपने पंजाब असम्बली से तबलीगी जमात के हक़ में मुतफ़िक़ा करारदाद पास करवाई। अल्लाह ताला ने आलमी सतह पर आपसे दीन की खिदमत का काम लिया है। डिजिटल खसरा गर्दावरी डिजिटलाइजेशन के लिए कमिश्नर लाहौर इन एक्शन। कमिश्नर लाहौर का डिजिटल गर्दावरी बुनियाद पर खाद फराहमी के लिए एक ज़िले में पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर मोहम्मद उस्मान की ज़ेर सदारत खादों की फराहमी, रेवेन्यू और कीमतों के हवाले से अहम इजलास हुआ। इजलास में ADCR लाहौर तौकीर इलियास चीमा, ACG उस्मान जलीस, ADCG डॉक्टर मुश्तबा, ACR सैयद मुनव्वर बुखारी और दीगर ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर्स ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर मोहम्मद उस्मान ने कहा कि पायलट प्रोजेक्ट की कामयाबी के बाद असल किसान को ही खाद की फराहमी यकीनी हो जाएगी। मुनशियात के बढ़ते इस्तेमाल पर सेनेट कायमा कमेटी का इजहार तशवीश। पीर से लाहौर में इंसदाद मुनशियात की खुसूसी मुहिम शुरू करने का फैसला कर लिया। सेनेटर एजाज चौधरी का कहना है कि सेहत कार्ड पर मुनशियात के आदी अफराद का इलाज होना चाहिए। जो आगाही है, अवेयरनेस है, इस हवाले से हमने पहले मरहले में तय किया कि डिविजनल हेडक्वार्टर्स पूरे पाकिस्तान के उसके अंदर वॉक रखे जाएं अवेयरनेस के लिए। सूबाई वजीर जो हैं सेहत की, उनसे मैंने दरख्वास्त की थी कि आप इसके ऊपर बात करें, इसलिए कि अगर हर चौथा या 5वां फर्द एडिक्ट है पाकिस्तान के अंदर, तो ये भी एक बहुत बड़ी तादाद है। और बैनुल अक़वामी तारीफ के मुताबिक जो एडिक्ट हैं, जो आदी हो गए हैं नशे के, उनको पेशेंट समझा जाता है, मरीज समझा। शालामार मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज में जदीद रोबोटिक कार्डिक सर्जरी और दिल के वॉल्व की मुरम्मत की जदीद तकनीक पर खुसूसी लेक्चर का इनेकाद किया गया। इटली से आए प्रोफेसर डॉक्टर फ्रांसिस्को ने लेक्चर दिया। चेयरमैन बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज शाहिद हुसैन, चीफ एग्जीक्यूटिव ब्रिगेडियर रिटायर्ड अनीस अहमद, प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर जाहिद बशीर, CEO शालामार हस्पताल डॉक्टर आयशा नुमान लेक्चर में शरीक हुए। कार्डियक सर्जन प्रोफेसर डॉक्टर आफ्ताब यूनस, प्रोफेसर अमार और डॉक्टर अताउल्ला न्याजी समेत डॉक्टर्स की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इटली के कार्डियक सर्जन प्रोफेसर डॉक्टर फ्रांसिस्को ने जदीद रोबोटिक कार्डियक सर्जरी और दिल के बंद वॉल्व्स को मुरम्मत करने के बारे जदीद तकनीक पर लेक्चर देते हुए बताया कि जदीद रोबोटिक कार्डियक सर्जरी समेत वॉल्व्स की तब्दीली की जदीद तकनीक की मदद से दिल के मरीजों को बेहतर इलाज फराहम किया जा सकता है।
دوسری بڑی اسمارٹ فون کمپنی شاؤمی کے موبائل فون اب لاہور میں بنیں گے۔ ایئر لنک ٹیکنالوجیز کے اشتراک سے قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ میں مینوفیکچرنگ پلانٹ کا افتتاح کر دیا گیا۔ مقامی سطح پر بننے والے فون ملکی ضروریات پوری کرنے کے ساتھ برآمد بھی کیے جائیں گے۔ شاؤمی کمپنی ایئر لنک ٹیکنالوجی کے اشتراک سے قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ میں اسمارٹ فون مینوفیکچرنگ کا آغاز کر دیا۔ ایئر لنک کے سی ای او مظفر حیات پراچا، شاؤمی پاکستان کے جنرل مینیجر پیٹر چائے اور صوبائی وزیر راجہ یاسر ہمایوں نے ریبن کاٹ کر افتتاح کیا۔ ایئر لنک ٹیکنالوجی کے سی ای او مظفر حیات پراچا نے کہا کہ شاؤمی گلوبل ٹیک میں مارکیٹ لیڈر ہے جو صرف اسمارٹ فون تک محدود نہیں، اسمارٹ فون مینوفیکچرنگ ایک بڑے مقصد کی جانب پہلا قدم ہے۔ We became the largest smartphone manufacturer, distributor, retailer, and right now, as we see the international need, as we see the whole scenario is changing in the global era, we are also working on the e-commerce platform as well. صوبائی وزیر راجہ یاسر ہمایوں نے کہا کہ پاکستان امپورٹ سے ایکسپورٹ کی جانب سفر طے کر رہا ہے۔ اس اقدام سے معیشت میں بہتری کے ساتھ روزگار کے ہزاروں مواقع پیدا ہوں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا خوش آئند ہے کہ پاکستان انڈسٹری میں ایک بہتری کی طرف اور ایک تبدیلی کی طرف جا رہا ہے۔ گورنمنٹ کا یہ فوکس ہے کہ یہی ہمارا مستقبل ہے، ہم نے اسی طرف جانا ہے۔ اس کے لیے ہم نہ صرف انسینٹیوائز کر رہے ہیں انڈسٹری کو، بلکہ انڈسٹری کو جو ہیومن ریسورس ہے جو آپ کی اعلیٰ تعلیم کے ذریعے سے پرووائڈ کی جاتی ہے، تو وہ بھی اس پہ بھی ہم نے فوکس کیا ہوا ہے۔ جنرل مینیجر شاؤمی پاکستان پیٹر چائے کا کہنا تھا کہ شاؤمی موبائل فون کی پاکستان میں مینوفیکچرنگ معاشی بہتری کی جانب انقلابی قدم ہے۔ کیمرامین خالد محمود کے ہمراہ فریحہ بطول، سی رپورٹر 2۔ انسٹیٹیوٹ فار آرٹ اینڈ کلچر رائیونڈ روڈ میں انٹرنیشنل مباحثے کا انعقاد کیا گیا۔ مسز گورنر پنجاب پروین سرور بطور مہمان خصوصی شریک ہوئیں۔ ریسرچرز، پروفیسرز اور طلباء نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مباحثے میں ماحولیاتی تبدیلیوں اور فن تعمیر میں پائیداری اور تباہی کے خطرے میں کمی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ انسٹیٹیوٹ فار آرٹ اینڈ کلچر کی ڈاکومنٹری بھی دکھائی گئی۔ پروفیسر اور ماہرین نے ماحولیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مسز گورنر پنجاب پروین سرور نے گفتگو میں کہا، ہمیں ماحول دوست اقدامات کی حوصلہ افزائی کرنے اور ماحول کو بہتر رکھنے کے لیے ذاتی طور پر کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ کوشش کریں کہ کوڑا کرکٹ اور گندگی باہر نہیں پھینکیں، پولیتھین اور پلاسٹک بیگ استعمال نہیں کریں۔ مباحثہ آرٹیکلچر ڈپارٹمنٹ لاہور، کالج فار ویمن یونیورسٹی لاہور اور گوبیز پینٹس کے تعاون سے منعقد کیا گیا۔ گورنمنٹ گرلز کالج گلبرگ کا 7واں کانوکیشن، بی ایس آنرز کی 390 طالبات میں ڈگریاں تقسیم کی گئیں۔ کمشنر لاہور نے نمایاں کارکردگی کی حامل طالبات کو میڈل سے نوازا۔ گورنمنٹ گرلز کالج گلبرگ کے 7ویں کانوکیشن میں کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ پرنسپل ڈاکٹر نگت ناہید، وائس پرنسپل آمنہ اویس، اساتذہ اور طالبات بھی شریک ہوئیں۔ کانوکیشن میں بی ایس آنرز کی 390 طالبات میں ڈگریاں تقسیم کی گئیں۔ صوفیہ اختر، قرۃ العین، گلناز ابراہیم، صدف رفیق اور رابعہ بشیر کو میڈل سے نوازا گیا۔ کمشنر لاہور محمد عثمان نے اپنے خطاب میں کہا کہ کرونا وبا کے مشکل حالات میں تعلیم مکمل کرنے والی طالبات خراج تحسین کی مستحق ہیں۔ At the same time, the impact of this disease on our education system was enormous. And I must congratulate your faculty and your administration and your college administration to create that enabling environment for you to carry on with your studies. طالبات کا کہنا تھا کہ وہ اساتذہ کی محنت اور والدین کی حوصلہ افزائی کے باعث تعلیم مکمل کر پائی ہیں۔ ہماری ڈگری کمپلیٹ ہو گئی۔ آئی ایم سو ہیپی کہ میں نے اس ادارے کو چوز کیا اپنی ڈگری کمپلیٹ کرنے کے لیے۔ آئی تھنک کہ جس طرح کا دور جا رہا ہے کہ جہاں ڈیولپمنٹ بھی ہے اور جہاں دیکھا جائے کہ بہت زیادہ لوگوں پر ظلم وغیرہ بھی ہو رہے ہیں، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ گرلس کو انوویٹ کیا جائے تھرو ٹیکنالوجی اینڈ تھرو ایجوکیشن۔ طالبات کا کہنا تھا کہ وہ عملی میدان میں صلاحیتیں بروئے کار لا کر ملکی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گی۔ کیمرامین محمد ثاقب کے ہمراہ اکمل سومرو، سٹی 42۔ بیکن ہاؤس اسکول سسٹم والٹن کیمپس میں سالانہ سپورٹس گالا، بیگم گورنر پنجاب پروین سرور کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ بچوں نے مختلف گیمز میں شرکت کی اور خوب ہلا گلا کیا۔ بیکن ہاؤس والٹن کیمپس میں سجا سپورٹس گالا، بچوں نے فارمولا ریس، فلیٹ ریس، ریلے ریس، ہرڈل ریس میں شرکت کی، کراٹے میں مہارت دکھائی، ایروبکس اور پی ٹی شو کا شاندار مظاہرہ کیا۔
میں نے بال بیلنس میں حصہ لیا ہے اور میں 3rd پوزیشن لائی ہوں بال بیلنس میں. مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے 3rd پوزیشن کے, اور اس طرح کے اور ایونٹس بھی ہونے چاہیے. اسپورٹس گالا ایک ایسی بہت اچھی ایکٹیویٹی ہے جس میں بچے پارٹیسپیٹ کریں, بے شک وہ 2nd آئے 3rd آئیں یا 1st آئیں, انہیں ہمیشہ اپنے اوپر پروو ہونا چاہیے. مہمان خصوصی بیگم گورنر پنجاب پروین سرور نے بچوں کی پرفارمنس کا جائزہ لیا اور ان کی حوصلہ افزائی کی. اس طرح کی ایکٹیویٹی ہونی چاہیے because it's very important to make sure that our children are physically and mentally healthy, and this is promotes their health through physical education and sports. پرنسپل بیکن ہاؤس والٹن کیمپس تہمینہ دورانی نے بتایا کہ نصابی سرگرمیوں کے ساتھ غیر نصابی سرگرمیاں بھی بہت ضروری ہیں. اسپورٹس تو ویسے ہی بہت امپورٹنٹ ہے. بچے لاک ڈاؤنز میں تھے اور بہت لمیٹڈ موومنٹس تھی بچوں کی, فزیکل ایکٹیویٹی ہنڈرڈ تھی, اور ماشاءاللہ جب سے بچے واپس آئے اسکولوں میں, بلڈنگز میں, سارے اسکولوں میں, بیکن ہاؤس اسکول سسٹم نے انشور کیا کہ ہم اپنے بچوں کو دوبارہ سے فلی ایکٹیویٹ کریں. نمایاں کارکردگی کے حامل بچوں کو انعامات سے نوازا گیا. انہیں شجرکاری کی جانب راغب کرنے کے لیے پودے بھی تقسیم کیے گئے. کیمرامین سید معراج کے ہمراہ حسنین اولک, سٹی 42. ترقی پسند انقلابی شاعر فیض احمد فیض سے منسوب فیض فیسٹیول کا آغاز ہو گیا. بھارتی اداکار اتل تیواری کی خصوصی شرکت. کمشنر لاہور نے فیض احمد فیض کی یادگاری تصویری نمائش کا افتتاح کیا. لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے منیزہ ہاشمی اور سلیمہ ہاشمی کے ہمراہ تصویری نمائش سے فیض فیسٹیول کا آغاز کیا. نمائش میں فیض احمد فیض کی فیملی, عالمی رہنماؤں اور مشاہیر کے ساتھ یادگاری تصاویر رکھی گئی ہیں. بھارتی اداکار اتل تیواری اپنے ساتھ فیض احمد فیض کے پورٹریٹ لائے اور انہیں تحفتاً پیش کیا. انہوں نے کہا کہ فیض ہمارے بھی شاعر ہیں. کمشنر لاہور نے فیض فیسٹیول کو لاہور کی شان قرار دیا. پہلی دفعہ ہم نے لاہور سٹی آف لٹریچر کے امبریلا کے اندر یہ ایکٹیویٹی کی ہے. اس سے پہلے بھی یہ ایکٹیویٹی ہوتی تھی, لیکن اس طرح سے اس کو ہم نے کبھی اپنے شہر کی جو شناخت ہے اس طرح سے اس کو نہیں دیکھا. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ یہ اسی طرح کی ایکٹیویٹیز تھیں جس کی وجہ سے لاہور کو سٹی آف لٹریچر کا خطاب ملا. فیسٹیول کے پہلے روز اجوکا تھیٹر کا ڈرامہ کون ہے گستاخ پیش کیا گیا. فیض کے نواسے عدیل ہاشمی نے کہا کہ یہ نوجوان نسل کا فیسٹیول ہے. فیض فیسٹیول میں ادب, فنون لطیفہ کے ساتھ سیاست اور موجودہ صورتحال پر بھی بحث و مباحثے کی نشستیں ہوں گی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین مدنی حسینی, سٹی 42. معروف بزنس مین رضا اسلام نے ڈیفنس رایا فیز 6 میں امریکن چائنیز ریسٹورانٹ پی ایف چینگز کی دوسری برانچ لانچ کر دی. رنگا رنگ تقریب میں شوبز اور بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. بزنس مین رضا اسلام نے ڈیفنس رایا فیز 6 لاہور میں پی ایف چینگ کی دوسری برانچ لانچ کر دی ہے. پی ایف چینگ کی لانچنگ کے موقع پر میوزیکلی سنکرونائزڈ آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا. رنگا رنگ تقریب میں افتخار حسین, عمر حسین, خرم شہزاد, فیضان رضا, سعد رضا, حشام رضا, عبد الرحمان کانجو, چودھری رضوان, ذوالفقار گھمن, چودھری منصور, میاں ارشد سمیت شوبز اور بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی. پی ایف چینگ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ وہ لاہوریوں کے ذوق اور معیار پر پورا اتریں گے. اس علاقے میں ڈی ایچ اے میں اسپیشلی پی ایف چینگز کی کمی تھی جی, جو کہ ہم نے بڑی برین اسٹارمنگ کے بعد اور کافی محنت کے بعد ہم اس ویکیوم کو کور کر سکے جی. بٹ جی کریڈٹ گوز ٹو دا ٹیم. پی ایف چینگ میں امریکی اور چائنیز ذائقوں کے شوقین افراد کے لیے بہترین سروسز فراہم کی گئی ہیں. لانچنگ کے روز ہی شہریوں کی بڑی تعداد ریسٹورنٹ پہنچ گئی اور مزیدار کھانوں کا لطف اٹھایا. بہت اچھا لگا. گلبرگ برانچ میں تو ہم جاتے رہتے ہیں, لیکن مجھے یہاں کا انوائرمنٹ زیادہ اچھا لگا ہے, اور اوپر روف ٹاپ کا ویو تو بہت ہی خوبصورت ہے, اور انشاءاللہ ہم آتے رہیں گے یہاں پہ. پی ایف چینگ ریسٹورنٹ میں لائیو کچن, لگژری ڈائننگ کی سہولت دی گئی ہے. شہریوں نے ریسٹورنٹ کی خوبصورتی اور ماحول کی تعریف کی. ان کا کچن بہت پیارا ہے, اچھا فیبریکیشن ہوئی ہے, لائیو کچن ہے, دیکھنے والا کچن ہے. پھر ان کے انوائرمنٹ اور انٹیریئر ویری گڈ کوالٹی, اور اوپر بار بہت خوبصورت انہوں نے بنائی ہے. امریکی اور چائنیز کھانوں کے شوقین افراد اب پی ایف چینگ کی بہترین سروسز سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. کیمرامین رانا عظیم کے ساتھ عثمان خادم کمبو, سٹی 42. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیے سٹی 42.